ਪਿਛਲੇ ਦਰਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜ਼ੁਬਾਨ ਨੂੰ ਰੋਕਣਾ, गाली गलोच वगैरह को परहेज़ करना, इसके मुतालिक अहादीस मुबारका दी रोशनी दे अंदर गुफ्तगू हुई सी। उस सिलसिले में अगे लैके चलने आए। इमाम बहकी ने हज़रत अबू ज़र ग़िफ़ारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को रिवायत नकल की थी। फरमाते ने कि मैं अर्ज़ की थी, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैनू वसीयत फरमा दियो, या रसूल अल्लाह मैनू वसीयत फरमा दियो। इरशाद फरमाया, मैं तुहानू तकवा दी वसीयत करना, मैं तेनू तकवे दी वसीयत करना, इस दे नाल तेरे सब कम जिहड़े ने ना वो आरास्ता हो जाणगे। मैं अर्ज की थी, और या रसूल अल्लाह वसीयत फरमा दियो। हुजूर ने पहले तकवे दी वसीयत की थी, फरमाते ने मैं अर्ज की थी, या रसूल अल्लाह कुछ होर वसीयत फरमा दियो। ते नबी अकरम ताजदारी अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तिलावत कुरान और जिक्रुल्लाह नु लाजिम कर। तिलावत कुरान भी करया कर और अल्लाह तबारक व तआला दा जिक्र भी करया कर। इस दी वजह तू तेरा जिक्र आसमाना दे अंदर भी होवेगा और जमीना दे अंदर भी तेरे वास्ते नूर होवेगा। जमीन दे अंदर यानी जदों तू कबर दे अंदर जाएगा तेरे वास्ते नूर होवेगा, और तेरा जिक्र तू दुनिया दे उत्ते अल्लाह दा जिक्र करेगा ना, ते तेरा जिक्र आसमाना ते भी होवेगा। फरमांदे ने मैं अर्ज की थी, या रसूल अल्लाह कुछ होर वसीयत फरमा दियो। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, ज़्यादती खामोशी नू लाजिम कर लो, यानी ज़्यादातर खामोशी दे अंदर वक्त गुजारो, बजाय इस चीज़ दे कि फाहशियात, गाली गलोच, गीबत, चुगली इन्हां दे अंदर वक्त गुजारन तो बेहतर है कि तुसी अपनी जुबान नू खामोश रखो। इस दे नाल शैतान दफा हो जाएगा और तुहानू दीन दे कमां दे अंदर मदद मिलेगी। शैतान दूर हो जाएगा और तुहानू दीन दे कमां दे अंदर मदद मिलेगी। मैं अर्ज की थी, या रसूल अल्लाह और वसीयत फरमाओ। ते आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, ज्यादा हसन तू बचो, ये दिल नू मुर्दा कर देता है। हर वेले हंसते रहना, कह के मार मार के मुस्कुराना और गल होंदी है, कह के मार मार के हंसना फरमाया ये चीज़ जिहड़ी है ना ये दिल नू मुर्दा कर देंदी है। फरमाया चेहरे दे नूर नू भी दूर कर देंदा है। मैं आख्या और वसीयत फरमाओ। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, फिर हक बोलो अगरचे कड़वा ही क्यों ना हो। फिर जुबान तू कालिमात हक जारी करो, जदों भी जुबान ते बोलो हक बोलो, सच बोलो, जो अल्लाह और उसके रसूल ने फरमाया वही बोलो, अगरचे लोगां नू ओ मिठा लगे या ओ लोगां नू कड़वा लगे। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे गुलामो और फरमाया, मैं अर्ज की थी, या रसूल अल्लाह और वसीयत फरमा दियो। फरमाया कि अल्लाह दे बारे मलामत करन वाले दी मलामत तू ना डर, यानी तू अल्लाह दी इबादत कर रहे हैं या अल्लाह दी अहकामात दे उत्ते अमल कर रहे हैं, लोग तेनू बुरा भला आंदे ने, उन्हां दी मलामत तू ना डर, जो आंदे ने आख पिया। तू नमाज पढ़ जाने सारे ना प्यो नमाज पढ़ी ना दादे ने पढ़ी, बड़ा नमाजी आगे बढ़ना, तू राह हक ते चल रहे हैं, तू उन्हां दी मलामत तू ना डर। प्यो ने दाढ़ी नहीं सी रखी ते पुत्र ने तू क्यों दाढ़ी रख लईए, तू उन्हां दी मलामत तू ना डर, तू आख मैं सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनाई है। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे गुलामो और फरमाया, मैं अर्ज की थी, या रसूल अल्लाह और वसीयत फरमाया। फरमाया तुसी लोगां नू रोके ओ चीज़ जिहड़ी तुहानू अपने नफ्स नू जाणदे हो। फरमाया सब तो पहले अपने नफ्स नू उस चीज़ दा पैरोकार बनाओ और फिर लोगां नू भी उस चीज़ तू मुतले करो कि ये चीज़ शरीयत दे अंदर जायज़ नहीं है। फरमाया अपने अयूब की तरफ नज़र रखो, दूसरे दे ऐब दे उत्ते नज़र ज़्यादा ना रखो, सब तो पहले अपने ऐब दे उत्ते रखो। और फरमाया कम दी गल यही है कि अपने ऐब दे उत्ते नज़र की जाए ताकि उन्होंने ज़ायल करने की कोशिश की जाए। अपने ऐब ते नज़र होगी ना, फिर बंदा कोशिश करेगा यार ये मेरे को नहीं होना चाहिए, ये काम ठीक नहीं है। जो दूजे के उत्ते नज़र होगी ना, फिर अपने ऐब नज़र ही नहीं आने, फिर जो कुछ मतलब मर्जी की जाए। जे अपने अल नज़र होगी तो फिर उन्होंने मदद मिलेगी कि मैं ऐसा काम हरगिज़ हरगिज़ ना करूँ। इमाम बैहकी ने हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को रिवायत की थी कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ऐ अबू ज़र, क्या मैं तुहानू ऐसियां दो गल्लां ना दसां ਜਿਹੜੀਆਂ पीठ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹਲਕੀਆਂ ਨੇ और मैज़ान ਦੇ ਉੱਤੇ ਭਾਰੀਆਂ ਨੇ, यानी ज़ाहिरी तौर ਦੇ ਉੱਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ वज़न नहीं है लेकिन मैज़ान ਦੇ ਉੱਤੇ ना काफ़ी वज़नी होणगीਆਂ। इन्होंने आख्या इरशाद फरमाया, इन्होंने आके या रसूल अल्लाह इरशाद फरमाओ।
تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا زیادہ خاموش رہنا اور خوبی اخلاق، زیادہ خاموش رہنا اور خوبی اخلاق، فرمایا قسم میں اس دی جس دے ہاتھ دے اندر میری جان ہے، تمام مخلوقات نے اس دی مثل دے اتے عمل نہیں کیتا، یعنی اس دی مثل کوئی چیز نہیں ہے جس دے اتے عمل کیتا جائے اور اس طرح دا اللہ تبارک و تعالی اجر عطا فرمائے۔ کیڑی چیز؟ خاموش رہنا، خوبی اخلاق، یعنی اچھا اخلاق اپنا لینا، اپنے آپ نو پیکر اخلاق بنا لینا۔ امام مالک نے اسلم رضی اللہ عنہ روایت کیتے کہ ایک دن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے کول گئے، صدیق اکبر اپنی زبان پکڑ کے کھچ رہے سن۔ عرض کی تھی کہ گل ہے اللہ تبارک و تعالیٰ تہاڈی مغفرت فرمائے۔ حضرت صدیق اکبر نے فرمایا اس چیز نے مینوں مہالک یعنی ہلاکت دے اندر ڈال دیتا۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام دے جلیل القدر صحابی نے فرمایا اس چیز نے مینوں ہلاکت دے اندر پا دیتا ہے۔ حالانکہ صدیق اکبر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ سارے جڑے صحابہ نے عشرہ مبشرہ دے وچوں نے، انہاں نوں دنیا دے اندر آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے جنت دی بشارت دیتی ہے، پھر بھی زبان دے اتے اتنا کنٹرول اور اتنا اللہ تبارک و تعالی دا ڈر کہ اے مینوں ہلاکت دے اندر پا رہی ہے، مینوں ہلاکت دے اندر پا رہی ہے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام دے غلام، لیکن اس چیز دے بارے اسی کبھی بھی کوئی غور و فکر نہیں کی۔ امام احمد امام بہقی نے حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ عنہ روایت کیتے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا مینوں 6 چیزاں دی ضمانت دیو، میں تانوں جنت دی ضمانت دینا۔ 6 چیزاں دی ضمانت تسی دیو تے جنت دی ضمانت میں تانوں دینا۔ فرمایا پہلی گل جدو گل کرو تے سچ بولو، جھوٹ نہ بولو۔ جدو بھی گل کرو انہوں سچی گل کرو، جھوٹ نہ بولو۔ فرمایا دوسری جدو کسے نال وعدہ کر لو نا اس وعدے نو پورا کرو، جدو کسے نال وعدہ کر لو اس وعدے نو پورا کرو۔ تیسرا فرمایا جدو تہاڈے کول امانت رکھی جائے نا انہوں ٹائم دے اوتے ادا کر دے، اس دے اندر کسی قسم دی خیانت نہ کرو۔ چوتھے نمبر فرمایا اپنی شرم گاواں دی حفاظت کرو، اپنی شرم گاواں دی حفاظت کرو۔ پنجویں نمبر تے فرمایا اپنی نگاہاں نو تھلے رکھو، کسی غیر محرم دی طرف نہ اٹھن تہاڈی نگاہ۔ چھویں نمبر تے فرمایا اپنے ہاتھاں نو روکے رہو، یعنی کسی ماڑے بندے نو تکلیف واسطے اپنے ہاتھ نہ اٹھاؤ۔ یہ 6 چیزاں نے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا انہاں دی تسی ضمانت دے دیو، میں تانوں جنت دی ضمانت دے دوں۔ دعا ہے اللہ تعالی تانوں مینوں اسی ساریاں دنیا دے اندر رہندے ہوئے فکر آخرت رکھن دی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔